एहसान है हम लोग पे हर आन, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत रमजान, ऐ रहमत आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मातली से लेकर हैदराबाद, हैदराबाद से लेकर कराची, तमाम पाकिस्तानी को, खुसूसन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को शाहीन की परवाज़ की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आपका मेज़बान फ़राद अकबर शाहीन आपकी खिदमत में हाजिर है। जिसे कोई नहीं जानता उसे रब जानता है, जिसे कोई नहीं जानता उसे रब जानता है। खुद को अकेला नहीं समझ, वो सब जानता है। खुद को अकेला नहीं समझ, वो सब जानता है। अगर मांगना ही है तो खुदा से मांग, अगर मांगना ही है तो खुदा से मांग, जो ज़बां पे आने से पहले दुआ की वजह जानता है। नाज़रीन, हकीकत भी यही है कि हम जो सोचते हैं, जो दिल में और अपने खुदा से मांगते हैं, वो हमारी सोच से पहले हमें नवाज देता है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमलों का दारोमदार नीयतों पर है। इंसान की नीयत ऐसी होनी चाहिए कि खुदा से जो चीज़ मांगे वो हाजिर हो जाए। जैसे अमूमन हम मक्के और मदीने में होते हैं, वहाँ हम सोचते हैं कि हमें ये चीज़ चाहिए, सोचते हैं तो वही चीज़ हमें मिल जाती है। अल्लाह के करम से, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में। नाज़रीन, हमारे पास, आपको पता है मैं हूँ पाकिस्तान, और मेरे साथ मोअज़्ज़िज़ पाकिस्तानी मौजूद होते हैं। हमारे पास सूबाई असम्बली के मेंबर हैं जिनका मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से ताल्लुक़ है, जनाब सैयद शारिक जमाल साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह का शुक्र है। शारिक भाई, आपसे एक सवाल मैं हमेशा एक प्रोग्राम में करता हूँ, आप कैसे हैं और इस महंगाई की दौर में आपकी जेब में कितने पैसे हैं? शाहीन भाई, ये सवाल तो ऐसा है कि शायद हमारी जेब में तो कुछ ना कुछ हो, मगर ये कि इस शहर के और इस सूबे के लोगों की जेब में नहीं है, क्योंकि रमज़ान आखिरी रोज़े चल रहे हैं। और जो मैंने हालात देखी हैं, और ख़ास तौर पे मैं अभी भी एक फ्री शॉपिंग लगाती है एक एनजीओ, उनके पास से औरंगी टाउन से होता हुआ आ रहा हूँ। तो उधर जो लोगों की तादाद है और जिस तरह लोग आके जिस अपने तरह लोग आके, हमें जाके एक लाइन कॉलर लाइन हैं, में लगा के, और एक वो अपनी कॉलर हैं, वो आपसे कुछ सवाल करना चाहते हैं हैदराबाद से। शारिक भाई, क्योंकि आप सिर्फ कराची के हलके के एमपी नहीं हैं, आपकी जो सर्विसेज हैं पूरी फील्ड के अंदर, वो आप इस वक्त सिंध नहीं पूरा पाकिस्तान जान रहे हैं, माशाल्लाह फील्ड में नज़र आते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो, हेलो, हेलो जी, आवाज़ नहीं आ रही। हेलो, अच्छा साहब, टीवी का वॉल्यूम ज़रा बंद कीजिएगा। चलें, दोबारा लेते हैं जी शारिक भाई, तो सॉरी। जो हालात हैं जो देखते हैं हम, सैकड़ों की तादाद में लोग जो अपने बच्चों के लिए इस तरह के जो अच्छे काम कर रहे हैं, लोग उसमें लाइन लगा के खड़े हुए होते हैं, बच्चों के लिए शॉपिंग कर रहे होते हैं। मतलब आप ये देखें कि इस ईद पे जो है उनको अपने बच्चों के लिए कपड़े बनाने के लिए भी उनके पास चीज़ें मैसर नहीं हैं। जी, तो मुश्किल हालात हैं। अल्लाह पाक जो है, हमसे यही दुआ है कि अल्लाह पाक जो इस मुल्क को, इस शहर को, जो हुकूमतें चला रही हैं, उनके दिल में लाजमी कोशिशें करते होंगे वो, मैं उनकी नीयतों पे शक नहीं कर रहा, मगर उसका रिज़ल्ट नहीं आ रहा। कहीं ना कहीं हमारी शायद सोच में या कोशिश में या नीयत में कमी है, जिसकी वजह से अल्लाह पाक की मदद नहीं आ रही। तो वो हमें बेहतर करना है, और मेरी यही दुआ है कि मैं आज भी वहाँ यही बोल के आया हूँ कि जो लोग आज कपड़े लेने आए हैं यहाँ पे अपने बच्चों के लिए, फ्री शॉपिंग करने आए हैं, और अल्लाह पाक उनके साथ कोई ऐसा वसीला बनाए कि अगले साल ये इन एनजीओ को दूसरों के लिए दे रहे हों पैसे, दूसरों के क्योंकि लिए। लाजमी अल्लाह पाक असबाब बना सकता है, उसके लिए कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है, कादिर है वो। तो बहुत मुश्किल हालात हैं जो रोज़े हैं। इन रोज़ों में आपने देखा जो ट्रैफिक हादसा हुए हैं, एक सबसे गंभीर हादसा मेरे अपने हलके में हुआ, ज़ैनब का, अब्दुल गयूम का, और वो आने वाला बच्चा जिसका नाम जो ईद के छठे दिन अल्लाह इस अकबर, दुनिया में जिसको आना था, जिसका नाम उनके माँ बाप ने, उसके घर वालों ने इस्माइल सोचा था। अल्लाह तो अकबर। उसकी शहादत के बाद, उस एक्सीडेंट के बाद, तो दिल नहीं मानता ना कि मतलब अब ये तो, ये ईद का तो त्यौहार वो है कि हमारे रमज़ान के जो हमारे रोज़े होते हैं, 30 रोज़े हम रखते हैं, इबादत करते हैं, ये अल्लाह ने हमें ईद उस सूरत में एक तोहफे की शक्ल में दी है।
तोहफे की शक्ल में तोहफे दिया। की शक्ल अस्सलाम में। वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। फराज भाई क्या हाल है आपके? अल्लाह का शुक्र है। डॉक्टर अरशद अली शाह साहब, आप कैसे हैं और इस महंगाई की दौर में आपकी जेब में कितने पैसे हैं? इस वक्त यकीन करें 1 रुपया भी नहीं है। अच्छा घर के सारा अंदर हो ना, शॉपिंग तो में घर खर्च के कर अंदर- दिए? घर के अंदर है ना, तो घर के अंदर तो सारे पैसे आपको पता है चीफ साहब के पास ही होते हैं। जी जी जी। अरशद अली शाह साहब, हमारे पास मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के एक मेहनती और फील्ड में मौजूद रहने वाले एमपीए मौजूद हैं, सैयद शारिक जमाल साहब। कीजिए दिल की बात शाहीन की परवाज से। सर मुझे जो है ना कुछ 1-2 सवाल पूछने थे, और वो ये कि उससे पहले मैं आपको ये कहूँगा कि अभी हम तो आपकी कोशिश कर रहे थे 27वीं रमज़ान से आपको फोन कोशिश कर रहे थे कि आपसे कनेक्ट हो जाए, लेकिन वो हो नहीं सके। जी हम हजरत तो ख्वाह हैं। खैर जी जी बोलिए। मैं इनसे मैं इनसे सवाल ये पूछूंगा कि हैदराबाद और सक्कर के दरमियान जो मोटर है वो क्या हमारी जिंदगी में बन जाएगा? एक जी। तो सवाल मेरा ये है। जी नोट हो गया आपका एक और- सवाल। जी हाँ, और दूसरा सवाल ये है कि आखिर कब तक हम इसी तरह से कट कट के जीते रहेंगे? तभी तो राहत के दिन आएंगे, तो वो भी बता दें कि कब आएंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया अरशद अली शाह साहब, आप लाइन पे तशरीफ लाए। मैं आपका सवाल इनसे करता हूँ, आप सुनिएगा। जी सर। सबसे पहले डॉक्टर साहब ने जो सवाल किया अहम सवाल है, और सवाल में थोड़ी मायूसी ज़्यादा थी। तो सबसे पहले तो मैं इनको ये बोलूँगा कि भाई नाउमीद ना हो, मायूस ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने भी इसको मना फरमाया, मायूसी को मना फरमाया, नाउमीदी को मना फरमाया। लेकिन इंशाअल्लाह अच्छे दिन वापस बहुत जल्द आएंगे। हम सब की मेहनत से ना, हम सबको अपना किरदार इसमें अदा करना पड़ेगा। और जो ये बोल रहे हैं ना कि हमारे ज़िंदगी में एक हैदराबाद टू सक्कर मोटरवे की बात करिए, तो उसका मैं बताता चलूँ, उसमें आपको शायद आपकी नज़रों से गुजरा हो नहीं गुजरा हो, हमारे सीनियर रहनुमा हैं सैयद मुस्तफ़ा कमाल भाई, उन्होंने कौमी असम्बली में ये पेश करा था अपनी स्पीच में इस मोटरवे को। अल्हम्दुलिल्लाह वो उसकी जो स्टैंडिंग कमेटी है उसमें भी मुस्तफ़ा भाई खुद मौजूद हैं। वो जो उनकी ये चीज़ थी वो स्टैंडिंग कमेटी तक भी चली गई है, और इंशाल्लाह ये रेजोल्यूशन और उस पर बहुत जल्द जो है वफाक जो है काम शुरू कर रहा है। और उस पर जिस तरह भी K4 का मंसूबा आपने देखा 2010 का मुस्तफ़ा भाई ने उस टाइम 2009 में उसको वो करा था, वो आज तक कंप्लीट ना हो सका है K4 का मंसूबा। तो K4 भी MQ ने टेकअप करा, और अल्हम्दुलिल्लाह उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसी हुकूमत के रनवर में वो ये K4 का मंसूबा भी कंप्लीट हो जाएगा, जिससे कराची में पानी के जो बहुत बड़े मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। तो इंशाल्लाह ये सक्कर मोटरवे जो है हैदराबाद टू सक्कर मोटरवे, ये इंशाल्लाह वफाक ने इसको टेकअप कर लिया, और इंशाल्लाह ये हमारी काविशों फ्रेंडली से वफाक ने जी ये फ्रेंडली वफाक जी ने? जी जो वफाकी आपके वज़ीर जी, आज़म जी, मियाँ मोहम्मद जी, जी, शहबाज जी। शरीफ साहब हैं। तो इंशाल्लाह इस पे काम शुरू हो गया है मोटरवे का सक्कर हैदराबाद टू सक्कर। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द ये कंप्लीट हो जाएगा। देखिए इधर सिंध गवर्नमेंट से तो हमें उम्मीदें नहीं है। वो सिंध गवर्नमेंट जो है वो शहर है कराची के पूरे सूबे में, उन्होंने आपको पता है आपके सामने उनकी कारकर्दगी है। तो इंशाल्लाह ये हो जाएगा। और बाकी सर ना उम्मीद नहीं हो, आपकी ज़िंदगी में ये मोटरवे भी बनेगा, और आपकी ज़िंदगी में इंशाल्लाह अगर हम सब की कोशिश ना, अगर हम ये सोचते हैं कि कोई MP MNA या कोई वज़ीर आला वज़ीर आज़म आके कोई काम करेगा, तो ऐसा नहीं है। हम सबको अपना किरदार अदा करना पड़ेगा, हम सबको अपना रोल अदा करना पड़ेगा। हम सब की मेहनत और नीयत से मायूसी छोड़ें, अपनी ज़िम्मेदारी को ओन करें, और इंशाल्लाह इस शहर के लिए, हैदराबाद के लिए, कराची के लिए हम सब खुद इस शहर को बना सकते हैं। हमें किसी हुकूमतों की ज़रूरत नहीं है। अगर हम जो हैं अपने सिविक सेंस में रह के काम करें, जैसे मैंने पहले भी पिछले प्रोग्राम में आपको बोला था कि भाई हम खुद अपनी गलियों को ओन करना शुरू कर देना, अपने घर से जो एरिया उससे बाहर निकल के, तो हमें शायद किसी की ज़रूरत नहीं पड़े। मगर इंशाल्लाह जिन इदारों का जो काम है, मैं जैसे अपने हल्के में करवा रहा हूँ, मैं इंशाल्लाह हम सबको वैसे ही करना पड़ेगा, हमें ओन करना पड़ेगा। जान के मान पाऊँ तो कुछ अर्ज़ करूँ। बिल्कुल। PS63 के हवाले से भी ज़रूर आवाज़ उठाइएगा। बे यारो मददगार हैं वहाँ के लोग। वहाँ से मैं लास्ट टाइम भी आपसे अर्ज़ की थी कि ना पीपल्स पार्टी की सीट है, ना मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की सीट है, किसी थर्ड पार्टी की सीट है। तो अब उस हल्के को कोई ऑन करने के लिए तैयार नहीं है। कौन ऑन करेगा? देखिए इंशाल्लाह आपको पता है हमारे हैदराबाद से जो 3 नुमाइंदे हैं, नासिर भाई हो गए, क्या कहते हैं साबिर भाई हो गए, और ये जो वो जो हैं हैदराबाद की भरपूर नुमाइंदगी करते हैं वहाँ पे, और हम सब खुद भी करते हैं। मेरी कितनी भी असेंबली में
کوئی اگر آپ پورے سندھ کی بات کریں تو کوئی بھی شاید شہر نہیں، اور حیدرآباد خاص طور پہ، حیدرآباد تو ہمارے دل کے قریب ہے، ایم کیو ایم کے دل کے قریب ہے. ایم کیو ایم جو ہے ہمارے جو کرتا دھرتا ہے، جن سے میں نے سیاست سیکھی ہے، انیس احمد قائم قانی بھائی، مصطفیٰ کمال بھائی، خاص طور پر انیس بھائی کا خود کا تعلق جو ہے حیدرآباد وہ سے. حیدرآباد سے. تو حیدرآباد تو ہم سب کے دل کے قریب ہے. ایم کیو ایم کا ایک ایک کارکن جو ہے حیدرآباد کی جتنی قربانی ہے اس کو کبھی نہ بھولا ہے نہ بھولے گا انشاءاللہ. اور اللہ پاک نے چاہے یہ کراچی، حیدرآباد، سندھ کے تمام شہری علاقے پلس دیہی علاقے جو ہمارے اربن ایریاز ہیں، ہم تو سب کی بات سر کرتے ہیں. کہیں نا انسان شاہین کی پرواز سے ماتلی بھی کہیں نا، ذرا ماتلی والوں سر کو بھی ماتلی، سن نواب رہے ہیں جو شاہ، حوصلہ افزائی ہو. گوٹ کی آپ، میں سب کی، میں تھارو شاہ، میں سب کی بات کرتا ہوں، میں دادو کی بات کرتا ہوں، میں سب کی بات کرتا ہوں. ادھر سب انسانیت بستی ہے سر. میں کوئی زبان کی بات ہی نہیں کر رہا ہوں. ان سب کی زندگیوں میں آسانی آنی چاہیے، اور سب میری پوری کوشش ہے اللہ پاک ہمارے ساتھ کوئی ایسی مدد اتار دے کہ ہم ان سب کو ڈیلیور کر سکیں، اور ان سب کی زندگی میں جو ہے وہ سکون، اور ان سب عوام کا، پورے سندھ بھر کی، پورے سیاست پہ بھروسہ واپس آ جائے. سب سے بڑی بات یہ ہے، سیاست پہ، اپنے لیڈروں پہ، اپنے ایم پی ایم این ایس پہ کہ بھروسہ کرنے لگے. مگر اس کے لیے ہم سب تمام ایم پیز ایم این ایس کو وہ کردار بنانا ہوگا کہ جس سے یہ بھروسہ جیتے. میں تو اپنے حلقے میں رہتا ہوں، تو میں اپنے حلقے میں ایسا کردار بنا رہا ہوں، شاید میں اپنے حلقے کے میں لوگوں کی نظروں میں اچھا ہو جاؤں، مگر ہم سب کو اوورآل اچھا ہونا پڑے گا. نہیں شارق بھائی، آپ اپنے حلقے میں رہ کے بہت محنت کرتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، لیکن ہم بھی اپنے حلقے میں رہ کے ہلکے ہو گئے ہیں. وہاں کوئی پرسان حال نہیں ہے، اور اس شاہین کی پرواز سے میں آواز اٹھاتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی جب تک آخری سانس ہے. ہمارے ساتھ دوسرے معزز گیسٹ ہیں، نیو سولجر سٹی کے ڈائریکٹر ہیں ناظم بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ ناظم بھائی؟ الحمدللہ سب خیریت ہے. خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ. آپ کی ماشاءاللہ جو آپ نے فلاحی کام کر رہے ہیں، اور کل بھی آپ نے جو ہے یہ مٹھو جو ہے ہمیں بہت تنگ کرتے ہیں، ذرا مٹھو کو کیمرہ مین ذرا لے لیں، انہوں نے ٹانگوں میں کاٹ کے بڑا میرا جو ہے وہ ستیہ ناش کر لیا. میں یہ کہہ رہا ہوں ناظم بھائی، ماشاءاللہ آپ نے کل جو حیدرآباد سے ہماری بہن آئی تھی، جو جن کے ہسبینڈ جو ہیں وہ لیور کینسر میں مبتلا ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے ان کا. ان کے لیے بھی بات ہو گئی تھی ڈائریکٹرز کی طرف سے. جی آپ نے انہیں فائل گفٹ کی. جی ہاں. آپ کو بہت ساری، انہوں نے ابھی مجھے میسج کیا کہ ناظم بھائی کو اور آپ کی جو سی ای او ہیں ان کو بھی جو ہے وہ مبارکباد دیجیے گا کہ انہوں نے میرا خیال کیا. اور ہم نے یہاں سے لائیو جو ہے لوگوں سے امداد کی بھی اپیل کی تھی. دیکھیں گورنمنٹ میں فری آپریشن تو ہو رہا ہے، لیکن ان کے پاس جو کچھ تھا انہوں نے بیچ دیا. سب کچھ ختم کرنے کے بعد اب وہاں رہنے کے لیے گھر چاہیے. اسی سلسلے میں نے ہمارے جو ڈائریکٹرز ہیں ان کے ساتھ بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا جب بھی ان کا جانے کا ہوگا تو اس سے پہلے ان کا پلان لے لیجیے گا، تو کوئی ایک پیکیج وغیرہ سیٹ کر دیں گے تاکہ ان کو وہاں پہ آسانی ہو جائے گی. سیکنڈ یہ کہ ابھی ایک کوشچن جو کیا تھا، وہ ہمارے لائیو کالر ہیں تو ہمارے یہ ساتھی ہیں، انہوں نے تھوڑا سا اس کو جواب دیا. میں اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے کہتا ہوں کہ ہم لوگ جو نیو سولجر سٹی کی طرف سے ایک پروجیکٹ جو بنا رہے ہیں، یہ پورا ایک سٹی بنانے جا رہے ہیں. ایک اسمارٹ سٹی ہوگا اور ایک رول ماڈل ہوگا تمام در شہروں کے اندر کہ ہم لوگ کس طرح سے ایک چیز کو سیٹ کر کے دیں گے جہاں پہ ہر طرح کی آسانی، روڈ، سیوریج، ان تمام تر چیزوں کو سیٹ اس طرح سے کر کے دیں گے کہ تاکہ لوگ دیکھنے کے بعد اس کو پھر ادھر بھی اس کو رول جو خواب دکھا رہے ہیں اس کی تعبیر ہوگی انشاءاللہ. پکی بات ہے. جی ہاں. دیکھیں آپ سندھ والوں سے وعدہ کر رہے ہوں، سندھ کے بہت قریب ہیں، ہم یہ بات کراس کر کے یہ آپ کا یہ پروجیکٹ قریب نہیں، ہم خود سندھ ہیں. جی جی، انٹیریئر سندھ کے بہت قریب ہیں. ہم لوگ خود سندھ ہیں. بالکل بے شک فون کرتے ہیں نا. بالکل انشاءاللہ تعالی. ہمارے پاس جو ہیں وہ ایک پیاری سی ابھرتی ہوئی اسٹار ہیں، پیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ ماڈل بھی ہیں، ایکٹر بھی ہیں ماشاءاللہ. جی بالکل. شاہین کی پرواز دیکھتی ہیں کبھی کبھی؟ ایسی جھوٹ بول دیجیے. کبھی جی میں نے دیکھا تھا یوٹیوب پہ دیکھا تو کہیں نا دل کی بات. شاہین کی پرواز سے کیسا لگتا ہے آپ کو شو؟ مجھے بہت اچھا لگتا ہے. آپ کو دیکھتی ہوں، آپ کے ساتھ نیو گیسٹ آ رہے ہوتے ہیں، ان کو سننا بہت اچھا لگتا ہے کہ آپ لوگ کس طرح لوگوں کی مدد کر رہے ہیں، ان کی خدمت میں ہر وقت حاضر ہیں، ان کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں. آج کل کوئی نہیں کرتے ہیں. جی بیٹا، یہ سب چیز اللہ کو کا کرم ہے جو کرنا پاک صلی اللہ علیہ بہت وسلم بڑی بات ہے کہ لوگوں کے لیے، ان کے حقوق کے لیے اٹھنا، ان کے لیے آواز اٹھانا، ان کی مدد کے لیے آگے بڑھنا، ان کے لیے امید پیدا کرنا. کیونکہ ہمارے پاکستان کے اندر کافی سارے لوگ جو ہیں وہ نا امید ہو چکے ہیں. لیکن میں سب سے یہی کہنا چاہوں گی کہ اللہ پاک وہاں سے امید پیدا کرتے ہیں جہاں سے ہمیں امید بھی نہیں ہوتی ہے. تو اس لیے نا امید ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ پاک کہیں نہ کہیں سے وسیلے بنائیں گے، وہ آپ کے لیے آپ کی راہیں ہموار ضرور کریں گے انشاءاللہ. ناظرین، ہمارے ساتھ حیدرآباد سے بہت سارے لوگ ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، مجھے میسج بھی کر رہے ہوتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ کل بھی میں بہت سارے لوگوں کا نام لینا بھول گیا، آج شروع میں ہی لے لیتا ہوں. ہمیں گلشن یاسین سے دیکھ رہے ہیں ارم، اور
शबात जो हमें गुलशन यासीन से देख रहे हैं, बहुत शुक्रिया शबात भाई। इसके अलावा डॉक्टर अजरा हमें देख रही हैं, डॉक्टर शेब डायबिटोलॉजिस्ट हैं हैदराबाद से, वो हमें देख रहे हैं। डॉक्टर अजरा कह रही हैं कि मैं गायनाकोलॉजिस्ट हूँ और मैं आपका प्रोग्राम देख रही हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अजरा। इसके अलावा डॉक्टर राहत हमें देख रही हैं मोहम्मदी हॉस्पिटल से, बहुत शुक्रिया डॉक्टर राहत, आप हमें देख रही हैं। इसके अलावा डॉक्टर आमिर भट्ट हैं मांझी हॉस्पिटल से, डॉक्टर अशफाक साहब हैं। इसके अलावा डॉक्टर फुरकाना रशीद हैं यूनिट नंबर 12 से हमें देख रही हैं। डॉक्टर फिरदौस मुमताज़ हमें देख रही हैं सदर से, कायद आज़म कॉम्प्लेक्स से। इसके अलावा डॉक्टर नसीम जुनेजो, डॉक्टर निशाद ज़ोहरा हमें देख रही हैं, और बिलाल हमें देख रहे हैं बिस्मिल्लाह सिटी यूनिट नंबर 10 से। डॉक्टर मुकद्दस हमें देख रहे हैं, फ़ारूक शाहीन हमें हैदराबाद से देख रहे हैं। अच्छा फ़ारूक शाहीन, मैं अभी एक्वारेड आपकी ज़रूर बताऊँगा, अच्छा वो आपने मुझे मैसेज करके याद दिलाया। डॉक्टर मुबशर देख रहे हैं, बहुत शुक्रिया माजी हॉस्पिटल से डॉक्टर मुबशर। डॉक्टर शुमाइला हमें देख रही हैं, ये भी गायनी की डॉक्टर हैं यूनिट नंबर 10 से। डॉक्टर सुफियान हमें देख रहे हैं चेस्ट क्लिनिक से यूनिट नंबर 6 से। इसके अलावा डॉक्टर इरफान डायबिटोलॉजिस्ट हैं, ये मीरपुखास में और हैदराबाद में। इसके अलावा नवाबशाह में ओपीडीज़ करते हैं, बहुत शुक्रिया डॉक्टर इरफान साहब, आप हमें देख रहे हैं। डॉक्टर मेराज निज़ामी साहब देख रहे हैं, जो कि एक मशहूर डायबिटोलॉजिस्ट हैं और डायबिटिक फूड के हवाले से मैं समझता हूँ हैदराबाद में और सिंध में बड़ा नाम है, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा कैमरे की उस तरफ से हसन अब्बास, हुसैन और अली हमें देख रहे हैं, बहुत शुक्रिया कि आप हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं। सर मोहम्मद अली शेखी साहब मारूफ सिंगर हैं, कई अवार्ड इन्हें गवर्नमेंट की तरफ से मिले हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ सर, मेरा एक जुमला है जो मैं इस प्रोग्राम से कहता हूँ कि सर आप कैसे हैं और इस महंगाई की दौर में आपकी जेब में कितने पैसे हैं? कुछ 600-700 रुपये। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो आजकल तो ये 600-700 रुपये भी बच गए तो अल्लाह की रहमत है। वो बाकी तो वो कैब को दिया है वो ना, अच्छा जिस अच्छा, गाड़ी में आया उसको पैसे दिए। उसको पैसे दे आए। अच्छा, आपको पता है कि हैदराबाद के अंदर अगर ज़ुबैर घांगरा साहब हैं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, मुझसे डायरेक्टली भी मैसेज करके कह देते तो भी मैं मताम का नाम ले देता। तो हमारे डायरेक्टर न्यूज़ ने कहा, फराज भाई मताम का ज़रा बताइए, हैदराबाद के अंदर बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है। जी नाजरीन, हैदराबाद के अंदर मताम रेस्टोरेंट बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है और ज़ुबैर घांगरा भाई के दोस्त का रेस्टोरेंट है और ईद के हवाले से उन्होंने बहुत सारे पैकेजेस निकाले हैं। जल्दी जाइए, देर मत कीजिए और आज भी सहरी का भी फ़ायदा उठाइए और कल अफ्तारी का भी फ़ायदा उठाइए और ईद पे अपनी फैमिली के साथ जाके एंजॉय कीजिए। शाहीन की परवाज़, फराज अकबर शाहीन की आवाज़ हैदराबाद तक, मातली तक, बदीन तक, मीरपुखास तक, सक्खर लाड़काना तक पहुंच रही है और पूरे पाकिस्तान तक पहुंच रही है। तो मताम रेस्टोरेंट जाइए, एंजॉय कीजिए, खाना भी बहुत सस्ता है इस महंगाई के दौर में। बहुत शुक्रिया मताम रेस्टोरेंट कि आपने हमसे कांटेक्ट किया और हमने आपका नाम लिया, जज़ाकल्लाह। जी मोहम्मद अली भाई। सर सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ, आपका मैंने चैनल देखा है फर्स्ट टाइम, बहुत अच्छा लगा मुझे, वेरी वेल ऑर्गेनाइज, हर जगह कंप्यूटर्स लगे हुए हैं, सारे काम हो रहा है, मतलब ये वेरी प्रोफेशनली डेल्ट एंड खुशी भी देख के, सब आपके बेटे को देख के और ज़्यादा खुशी। सर बहुत शुक्रिया, सब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। एक कॉलर हमारे साथ लाइन पर हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो डॉक्टर अशफाक साहब। जी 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 डॉक्टर साहब। जी यकीनन मैं आपकी आवाज़ पहचान गया। डॉक्टर साहब कैसे हैं और आपकी इस महंगाई की दौर में जेब में कितने पैसे हैं? मेरी जेब में उतने पैसे हैं फराज भाई जितनी आपकी जेब में। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। फिर तो आप जो है वो अमीर आदमी हैं भाई। आप भी अमीर हैं। जी मैं दिल का बहुत अमीर हूँ। अमीर हैं और आप शायद पैसे के अमीर हैं। जी जी मैं दिल का बहुत, अल्लाह ने जो है वो बहुत शुक्र है अल्लाह का, जिस हाल में अल्लाह रखे उस हाल में खुश है। जी आवाज़ आ रही है? हाँ जी जी आवाज़ आ रही है। हाँ फराज भाई, सबसे पहले मैं आपको आपके शो की मुबारकबाद देना चाहता हूँ। बहुत शुक्रिया कि आपने माशाल्लाह अपने शो के जरिए खास तौर पे हैदराबाद की तर्जुमानी की। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और मुझे बहुत खुशी हुई कि आपने जितने भी मेहमान हर शोबे से, हर सियासी जमात से ताल्लुक रखने वाले अफराद को बुलाया और उनसे इस मौजूदात पर बात की। खास तौर पर हैदराबाद की जितनी भी प्रॉब्लम थी उनका भी आपने जिक्र किया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। वैसे तो बहुत से मामलात हैं लेकिन अल्लाह ताला हमें हिदायत अता फरमाए। अगर आपकी इजाज़त हो तो आपको शायद मालूम है कि मेरी सर ऐसे कैसे इजाजत देंगे? आप भूल गए कि जान की अमान पाऊं तो कुछ अर्ज करूं। सर ऐसे कहिए ना। अगर
पाकिस्तान की अवाम पाऊं तो एक शेर अर्ज कर दूं। बिल्कुल कीजिए कहें दिल की आवाज शाहीन की परवाज से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एक शेर अर्ज करता हूँ। यूं तो जनाब खूबसूरत है हर इंसान मगर, जी यूं तो जनाब खूबसूरत है हर इंसान मगर, कभी साहब को अपने अंदर भी झांकना चाहिए। कभी कभार तो अपने अंदर भी झांकना चाहिए। माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त, बहुत। और कुछ कहना चाहेंगे डॉक्टर साहब? जी जी, और कुछ कहना चाहेंगे? नहीं, मैंने बस इतनी अर्ज करना था कि हमें अपने अंदर के इंसान को भी झांकना चाहिए, उसको झांक के देखना चाहिए और उसमें से बुग़्ज़ को, हसद को, लालच को, बदनीयती को निकाल के हमें ये कोशिश करना चाहिए कि हमें एक ऐसा इंसान बन के जानना चाहिए, ऐसे इंसान के नाम से पहचानना चाहिए कि जिस इंसान को अल्लाह ताला ने हिदायत के लिए इस दुनिया में भेजा। हिदायत के लिए इस दुनिया में भेजा। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे पास कॉल पे तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया जी। फ़ारूक शाहीन साहब का भी मैसेज आया हुआ था और मैं अगर उनका तस्करा नहीं करूँगा, हमारे स्पॉन्सर्स हैं शाहीन हेल्थ केयर, तो मैं अगर आप जान की अमान पाऊँ कुछ अर्ज़ करूँ तो कह दूँ? जी कह दें। जी नाज़रीन, आप हर इंसान खूबसूरत होना चाहता है। कंप्लीट ब्यूटिफिकेशन फ्रॉम हेड टू टो, सर से लेके पाँव तक की खूबसूरती के लिए हमारे पास एक प्रोडक्ट मौजूद होती है जो मैं रोज़ाना आपको बताता हूँ। एक्वारेट, हेल्दी स्किन के लिए, लॉस ऑफ हेयर्स के लिए और कंप्लीट ब्यूटिफिकेशन के लिए। जो ख़वातीन और मर्द हजरात इस्तेमाल करना चाहें वो फ़ारूक शाहीन साहब से स्क्रीन पे नंबर चल रहा है, उस नंबर पे कांटेक्ट करके ऑनलाइन मंगवा सकते हैं, क्योंकि एक्वारेट ही आपको जो है वो खूबसूरत बना सकता है, बहुत खूबसूरत। और इसके साथ साथ मेरे बराबर में एक मॉडल हैं, मैं उनसे पूछता हूं कि शायद वो पहले से इस्तेमाल कर रही है। जी बताइएगा। मुझे तकरीबन 2 मंथ्स हो गए हैं एक्वारेट यूज़ करते हुए, काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले हैं, फुट से हेड तक बहुत ज़बरदस्त है। बिल्कुल, मैं 2 मंथ से इसे यूज़ ऐसे कैमरे के सामने करके दिखाइए। 2 मंथ से मैं इसे यूज़ कर रही हूँ और बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। जो ख़वातीन, जो मेरी बहनें यूज़ करना चाहती हैं, किसी को स्किन के इश्यूज़ होते हैं, फेयर कलर के इश्यूज़ होते हैं, तो आप सब इसे मेक श्योर यूज़ करें, बहुत अच्छे इंशाल्लाह रिजल्ट मिलेंगे आप लोगों को। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अच्छा मोहम्मद अली शकीब भाई, मुझे ये बताइएगा, आपने अपना कैरियर कब स्टार्ट किया? मेरा करियर मेरे ख्याल में जब से मैंने होश संभाला, माशाल्लाह, मतलब मैं गाता ही आ रहा हूँ माशाल्लाह। बचपन में बर्थडे पार्टीज़ में, वहाँ से शुरुआत मेरी हुई और फिर एक्टिंग का बहुत शौक़ था। हम सारे लड़के मिलके हम जो फिल्म देखते थे उसको आके घर में उसकी वही फाइट करते थे, वही एक्शन, ये वो फलाना। मगर ये गाना जो था ना, ये इट वाज ग्रोइंग इनसाइड में। ये बहुत तंग करता है, ये भी पाकिस्तान है क्योंकि आज़ाद मुल्क है हमारा और आज़ादी सबको है। मिट्टू इधर आ जाएं आप हमारे एमपी साहब को तंग मत करें, इधर आ जाइए। काटो। हाँ। आप माइक पे कुछ बोलना चाहते हैं तो बोलिए। बोलो। हाँ, कुछ बोलना है आपने? बोलना चाह रहे हैं? भूख लगी है? कहना इन्हें कुछ भी नहीं कहना, इन्हें सिर्फ परेशान करना है। मैं कैमरामैन से कहूंगा कि वो भी कुछ बोलना चाहता है, जरा इसको मिट्टू को ले जरा आ जाए, इसको ले जाए, इससे पहले कि यही चोंच से मुझे काट ले। ये आजाद वतन के आजाद पंछी हैं और इनको भी आजादी है। ये मेरे ख्याल से एमपी साहब आपसे कह रहे हैं कि हैदराबाद PS63 का जो मसला है वो हल कर दें आप। सुबह असेंबली में आवाज उठाएं और जो कब्रिस्तान अंधेरे में डूबा हुआ वहाँ लाइटें होनी चाहिए, खंबे होने चाहिए, रोड जो वहाँ टूटे में वो होने चाहिए। को डंक मारेगा ये मेरे ख्याल से एमपी साहब से मोहब्बत का इजहार है, काट नहीं रहा है। काट रहा है आपको? कोशिश तो कर रहा है। मोहब्बत का इजहार है। शारिक भाई यकीनन आपसे इसको बहुत मोहब्बत, और स्पेशली आया भी आपके कदमों में। देख लें, देखें, आवाम है ये आवाम, और ये अपनी सरकार से ये कह रही है कि हमारे लिए कुछ सोचें आप। बिल्कुल इंशाल्लाह। इनके लिए क्या, मेन तो इंसान जो अल्लाह पाक ने जो मखलूक बनाई है, उम्मत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब मुश्किलात में मैं तो हमेशा ही परिंदे ज़्यादा है ना। मैं अपनी आवाम की बात नहीं कर रहा, अल्लाह ना करे हमारी आवाम किसी की कदमों में झुके। ये परिंदे हैं, पड़ेगा इसको हैदराबाद भेज दें तो फिर इसका मसला हल कराते हैं। जी जी, इसके इंशाल्लाह ये मेरे साथ हैदराबाद जाएंगे। मिट्टू, आप आज़ाद हो, आज़ाद मुल्क में जी रहे हो। जी मोहम्मद अली भाई। जी भाई, आप बता रहे थे कुछ। आप हमें यहाँ इनसे कटवाने बुलाया? नहीं काटवा। ओ भाई, आप इधर आ जाओ जल्दी से। जी जी, आप बताइए। नहीं इंशाल्लाह नहीं काटेंगे आप।
देखें नाजरीन, हमारे हाथ में मिट्ठू आ गए हैं, इनसे हमारी दोस्ती हो गई है। मिट्ठू काटना नहीं, और हमारे एमपीए साहब के हाथ में भी मिट्ठू आ गए हैं माशाल्लाह। दिखाइएगा ज़रा, ये हमसे बहुत मोहब्बत करते हैं और इतने दिनों में इनसे बड़ी मोहब्बत हो गई है क्योंकि ये शाहीन की परवाज़ फराज अकबर शाहीन के साथ 15 डेज से साथ हैं। तो एक मोहब्बत का रिश्ता इंसानों के साथ क्या, परिंदों के साथ, जानवरों के साथ, सब के साथ बन जाता है। कोई शख्स आपके साथ एक दिन भी रहे तो एक मोहब्बत का ताल्लुक उससे जुड़ जाता है। शारिक भाई, आपसे लगता है बड़ी खुसूसी मोहब्बत है इस परिंदे को, क्या कहेंगे आप? ये काफ़ी देर से आके आपके सामने अब पता नहीं है ही और शी है, खेल रहा था तो मैंने उसको ले लिया हाथ में। बहुत ज़बरदस्त, और आपने मुझे भी हिम्मत दिला दी कि मैं भी हाथ में बिठा लूं। मिट्टू काटो नहीं, प्यार पता कर लो। नहीं है किस वक्त वो काट ले। सर ये अब भी है। काट भी लेंगे तो हम पाकिस्तानी हैं, हमारा खून भी सबका है, हमारी हमारा रूह भी खून इस सफ़ेद है, पाकिस्तान सफ़ेद। की है, हमारा जिस्म भी इस पाकिस्तान का है, यहीं इसी मिट्टी में मिलना है। सर क्या कर सकते हैं मोहम्मद अली शेखी साहब, अब क्योंकि कुछ भी परिंदों से बोले ये मोहब्बत ही है। कुछ भी बोले काट लेगा ये। हाँ हाँ, लेकिन इंशाल्लाह नहीं काटेगा, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो नहीं काटेगा, क्योंकि ये हमारे प्यारे आज़ाद मुल्क के आज़ाद परिंदे हैं। अच्छा, आपने शाहीन के कभी सुने? शाहीन की परवाज़ कभी सुनी है? शाहीन की परवाज़, शाहीन की एक खुसूसियत बताऊं आपको। हाँ वो शाहीन जब 10,000 फुट की बुलंदी पे होती है, शाहीन मादा जब 10,000 फुट की बुलंदी पे अपने बच्चों को आसमान पे ले जाती है और आसमान पे ले जाके नीचे छोड़ देती है, और बच्चे जब तेज़ी से नीचे आ रहा होता है, ज़मीन के करीब होता है, 1,000 फीट की करीब होता है, तो वो मादा अचानक आती है, दोबारा उस बच्चे को लेती है और फिर आसमान पे ले जाती है। फिर ये अमल करती है, नीचे आती है, बच्चा ये सोचता है कि मैं अब 1,000 फीट बचा है और मैं गिरूंगा, मर जाऊंगा। जब तक ये अमल करती रहती है, जब तक कि वो उड़ना खुद ब खुद ना सीख जाए। ये डॉक्यूमेंट में दिखाया था। जी जी जी, तो शाहीन जो है वो अब उनकी बच्चों की परवाज़ खुद ब खुद होती है और वो उड़ना सीखते हैं। मिट्टू आप मुझे तंग नहीं करो, मैं इसको पीछे बिठाता हूँ ताकि ये अपनी जगह पे मौजूद हो। आइए मिट्टू, आपकी जगह ये है, अपनी आप जगह आइए जाओ। यहाँ पर। प्लीज़ प्लीज़ काटिए मत, छोड़ दीजिए, शाबाश। जी नाजरीन, ये थे हमारे प्यारे मिट्टू। जी मोहम्मद अली शेखी साहब, आपको पता है न्यू सोल्जर सिटी की तरफ से आपके लिए 120 गज का प्लॉट आपको गिफ्ट करेंगे हमारे नाजिम भाई, और आपका प्लॉट ये मौजूद है। मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा ज़रा इसे दिखाइएगा। न्यू सोल्जर सिटी जो कि मेन हाईवे पे है नूरियाबाद क्रॉस करने के बाद, और इंशाअल्लाह ताला हमारी दुआ है रमज़ान के मंथ में कि आपके इस प्रोजेक्ट को अल्लाह ताला दिन चौगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाए, कामयाबी अता फरमाए, और आपका ये प्रोजेक्ट जो है बहुत बहुत आगे जाए इंशाअल्लाह ताला। ये न्यू सोल्जर सिटी की तरफ से हमारे पायनियर सदाबहार मोहम्मद अली शेखी साहब के लिए ये गिफ्ट है, शाहीन की परवाज़ की तरफ से। अल्लाह आपको बहुत तरक्की दे। बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ ऐसा थोड़ी है कि हम आपको भूल जाएं पिया, आपके लिए भी है न्यू सोल्जर सिटी की तरफ से आपके लिए भी एक प्लॉट है 120 गज का, और आप हमें दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। और आपका फ़र्ज़ बनता है, आपका फ़र्ज़, आमीन, आपका फ़र्ज़ बनता है, अब इनके लिए आपने मार्केटिंग करनी है, अपने लोगों को बताना है, वहाँ कम से कम एक प्लॉट खरीदें, बहुत इकनॉमिकल और बहुत आसान किस्तों में दस्तियाब है। ये है कितनी दूर? ये नूरियाबाद से शहर क्रॉस करके बिल्कुल बराबर में। अब तो जो है फासले समट गए हैं। आपका मतलब ये बेरिया टाउन से पहले या बाद में? बैरिया टाउन के बाद नूरियाबाद हम क्रॉस करते हैं, इंटरचेंज 9 बैरिया टाउन के बाद है, के फौरन बाद है ये। अब तो फासले समट गए हैं मोहम्मद अली भाई, अब तो बहुत करीब हो गए वो हैं। कमांडर साहब थे ना, उन्होंने शहर बनाया था पूरा। जी जी ये भी जी जी, complete उससे शहर थोड़ा बना सा आगे है, उससे आगे है इंशाअल्लाह ताला। उनसे भी, कमांडर साहब से भी मैं कल गया था, उनकी माशाल्लाह भादराबाद में एक आउटलेट है, तो मुझे योगी भाई ने वहाँ बुलाया था, मैं विज़िट के लिए गया था। तो इंशाअल्लाह ताला उनका भी काम एक बहुत अच्छा चल रहा है माशाल्लाह, अल्लाह उनके भी काम में बरकत अता फरमाए, और वो लोगों की भी बड़ी मदद करते हैं, बिल्कुल करते हैं। शारिक भाई, खाना भी फ्री है वहाँ? जी खाना फ्री। मैंने कहा हम शिफ्ट हो जाते हैं वहाँ यार, सारा खर्चा ही नहीं है ना। जी बिल्कुल, वहाँ कुछ भी नहीं है इंशाअल्लाह ताला, और हम लोग वहाँ रहेंगे भी, कुछ अर्सा अपने गुजारेंगे। हाँ। अभी तो जवानी है, बुढ़ापे में तो बहुत टाइम है, अभी तो हमने ज़िंदगी जीनी है मैं इंशाअल्लाह। तो फिर से जवान हो रहा हूँ। जी हाँ, वो कहते हैं ना अभी तो मैं जवान हूँ। अभी तो मैं जवान हूँ। एक ऐसी चीज़ डॉक्टर साहब ने खिला दी है ना,
میں جو فیل ہو رہا ہے کہ میں پھر سے جوان ہو رہا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک پروڈکٹ میرے پاس بھی ہے ایسس کیپسول جو کہ باڈی کو دوبارہ ریجونیٹر کر دیتی ہے, دوبارہ جوان کر دیتی ہے. ایسس پلس کے نام سے فاروق شاہین صاحب کی کمپنی ہے. آپ وہ کھائیں گے تو اگر آپ 40 پر ہیں تو 10 ایئر بیک کر جائیں گے, یعنی آپ کی باڈی کے اندر وہی ایکٹیونیس بحال کر دیتی ہے. وہ یقیناً میں آپ کو بھجواؤں گا ایسس پلس. پلیز آئی نیڈ دیٹ, بیکاز میں زندگی پر ایکسرسائز کی ہے نا, تو اسے چھوڑ نہیں سکتا میں. ایکسرسائز چھوڑتا ہوں تو بہت پھول جاتا ہوں. تو یہ دوائیاں جو فوڈ سپلیمنٹ, جی جی یہ بالکل استعمال کیجیے گا. اور یہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں یہ ایلوپیتھک جو کیپسول اور ٹیبلٹس ہیں نا, اس سے ہماری جان چھوٹ جائے. جی اب تو آپ کو پتہ ہے زیادہ تر جو ہے وہ نیوٹراسیٹیکل کی طرف لوگ آئے ہیں, لیکن لائف سیونگ ڈرگ ہیں وہ تو استعمال کرنی پڑتی ہیں, اس کے بغیر تو زندگی مشکل ہی. آپ کو پتہ ہے انسولین اگر پیشنٹ نہیں لے گا تو اس کے ساتھ پرابلم ہوں گے. شوگر کا مریض اگر دوائیاں نہیں کھائے گا اس کے ساتھ پرابلم. لائف سیونگ ڈرگس تو ہمیں لینی ہے, اس کو بہت ضروری ہے. شوگر کے جو ٹیبلٹس ہیں, شوگر کے جو میڈیسنز ہیں, وہی تو آپ کو گردے کو خراب کرتے ہیں, گردہ یہ لیور وغیرہ. جی سر یہ تو اب بہتر تو ڈاکٹر ہی بتا سکتا ہے یا کمپنیز والے بتا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں آصف موسیٰ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پیپلز پارٹی کے ایم پی ہیں. اور کہاں ہیں آصف بھائی؟ ڈھونڈ ڈھونڈ کے تھک گئے, آپ کو اتا پتہ ہی نہیں ہے آپ کا. وعلیکم السلام, بہت شکریہ آپ کا. اصل میں اپنے حلقے میں ہوں, اپنے ایریے میں ہوں, کیونکہ رمضان مبارک کا مہینہ ہے, تو آج کچھ ہم نے عید گفٹ رکھنے تھے بچوں کے لیے, تو اس میں ذرا مصروف تھا. اچھا اچھا, بچوں کے لیے. شارق بھائی آپ کو بہت یاد کر رہے تھے یار. میں ان کو بھی بھائی مس کر رہا ہوں اصل میں, کیونکہ میں حلقے میں تھا اور مجھے معلوم تھا کہ شارق بھائی بھی آج آ رہے ہیں, تو آنا تھا میں نے, لیکن کیونکہ مصروفیات زیادہ تھیں اس وجہ سے معافی چاہتا ہوں. جی مجھے پتا چلا ہے کہ آپ غریب بچوں کے اندر عیدی وغیرہ راشن وغیرہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے تھے. شارق بھائی کے ہاتھ میں طوطا ہے اس وقت جو ان کی زبان بول رہا ہے آپ کی غیر موجودگی میں. شارق بھائی کے پاس بہت سارے طوطے ہیں اور وہ بہت ساری زبان بولتے ہیں. اچھا آصف موسیٰ بھائی, ایک طوطا نہیں, ان کے پاس بہت سارے طوطے ہیں. اچھا اچھا آصف بھائی, میں ایک آپ سے اور گزارش کروں گا. میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ سے کہا تھا کہ آپ کاشف شورو صاحب سے ضرور مودبانہ میری طرف سے ریکویسٹ کیجیے گا, پی ایس 63 کے جو قبرستان اندھیروں میں ڈوبے میں, وہاں کم سے کم روشنی ہو جائے اور وہاں کے روڈ بن جائیں. تو کہیں نہ دل کی بات شاہین کی پرواز سے. جی بالکل, انشاءاللہ آپ نے مجھے کہا تھا اور مجھے یاد ہے. آج میں 4 تاریخ کو ہمارا ایک ایونٹ آ رہا ہے بھٹو صاحب کے حوالے سے. ہم گلی خدا بخش جائیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد واپسی پہ شور صاحب بھی ساتھ ہی ہوں گے انشاءاللہ, اور ضرور حیدرآباد میں رکیں گے. اور جو آپ نے ایشوز مجھے بتائے ہیں وہ میرے پاس نوٹڈ ہیں, اور اس کے بعد سے بھرپور جو نا میں آواز بھی اٹھاؤں گا اور بات بھی کروں گا انشاءاللہ ان سے. بہت شکریہ. اور کہیں نا اپنے دل کی بات شارق بھائی سے, شاہین کی پرواز سے. بس شارق بھائی سے بات کرنے کی ضرورت نہیں, شارق بھائی ہمارے دل میں رہتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ وہ بھی اپنے حلقے میں مصروف رہتا ہے, ہم بھی اپنے حلقے میں مصروف رہتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. ہماری پارٹیاں چاہے الگ ہیں, ان کے نظریات الگ ہیں, سب ساری چیزیں الگ الگ ہیں, لیکن جب بات خدمت کی ہوتی ہے, لوگوں کی ہوتی ہے, تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ مل کر لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. بین پاکستانی ہم سب ایک ہیں. بالکل, جب بات انسانیت کی آئے گی, بات پاکستان کی آئے گی اور خدمت کی آئے گی, تو انشاءاللہ مل کے کام کریں گے انشاءاللہ. آصف بھائی آج پاکستان ٹیم پھر ہار گئی نیوزی لینڈ سے. بس یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ایسے لوگ جو نا اپنا کرکٹ بورڈ کو دیکھ رہے ہیں جن کا کرکٹ سے دور دور تک واسطہ نہیں ہے. جی تو اب بابر اعظم صاحب نے اور رضوان صاحب نے جو ہماری ٹیم ہے اس کو انہوں نے 120 رن کی ٹیم بنا دی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اپنے جو ہمارے جو نئے پلیئرز آ رہے ہیں ان میں ٹیمپرامنٹ ہے ہی نہیں, وہ صرف اور صرف کھیلنے کے لیے آتے ہیں, چھکے چوکے مارنے کے لیے. جی آصف بھائی آپ ایوانوں میں رہتے ہیں تو یقیناً اس پہ بھی آواز اٹھائی گا, کیونکہ یہ ایک ایسا کھیل ہے کہ ہمیں متحد کرتا ہے پورے پاکستان کو. دیکھیں آپ کے پاس لیجنڈ پلیئر یونس خان موجود ہے, جو بہترین بیٹنگ کوچ ہے, جو بہترین فیلڈنگ کوچ ہے, اور اس کی بڑی گہری نظر ہے کرکٹ کے اوپر, لیکن ہم لوگ ان کو نہ استعمال کرتے ہیں, نہ اس میں کسی ایسے دھارے میں لے کے آتے ہیں کہ بہترین ٹیم کو سلیکٹ کریں. تو جب تک آپ پروفیشنل لوگ, جو کرکٹ کو سمجھنے والے لوگ, جو پاکستان سے پیار کرنے والے لوگ آپ لے کے نہیں آئیں گے, گروپ بندی کو ختم نہیں کریں گے, تب تک کرکٹ کا یہی حال رہے گا. تب تک کرکٹ کا یہی حال رہے گا, اور یقیناً ہم اس چیز پہ یقین رکھیں گے کل آپ ہمارے ساتھ موجود ہوں گے.
میں انشاءاللہ کوشش پوری کروں گا، اور میری بڑی خواہش بھی تھی کہ میں آؤں، کیونکہ آج میرا بھائی شارق وہاں پہ موجود ہے، اور آج کیونکہ وہ جس پروگرام میں ہوتا ہے میں لازمی شرکت کرتا ہوں، جی جی لیکن چونکہ بات خدمت کی تھی تو وہ ضروری تھا یہاں پر، کیونکہ عید کا مہینہ ہے، بچوں میں جو ہے نا اپنا عیدی گفٹ کرنے تھے، کچھ سوٹ گفٹ کیے، کچھ راشن کیے گفٹ کیے، کچھ جو ہے نا کیش پرائز بھی گفٹ کیا ہے، تو بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اسی طرح جو ہے نا آپ لوگوں کے کام کرتے رہیں، ہم بھی اور شارق بھی. انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ عاصم موسیٰ صاحب، آپ ہمارے پاس تشریف لائے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی ہیں، بہت شکریہ. جی محمد علی بھائی، ہم جہاں تھے وہاں بتائیے کہ کیریئر کے بارے میں آپ کچھ بتا رہے تھے، پھر میں شارق بھائی سے ایک سوال کروں گا. شارق بھائی میں طوطا آپ سے لے کے میں وہاں بٹھا دوں کیونکہ آپ ڈسٹرب ہو رہے ہوں گے. جی آپ بولیے اپنے کیریئر کے بارے میں کچھ بتائیے ہمیں، میں جب تک یہ مٹو کو وہاں بٹھا دوں. میں بولنا شروع کیا تھا، آپ نے بالکل چینج کر دیا. جی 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 بولیے، میں ذرا مٹو وہاں بٹھا دوں. آئیے آئیے مٹو، آئیے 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 جلدی آئیے آئیے. جی ہمیں لائیو لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ بتائیے. ہاں تو کیریئر بس یہی ہے، گاتے گاتے لوگوں نے کہا کہ دوستوں نے کہا کہ تمہاری آواز بہت اچھی ہے تو گایا کر. میں اس زمانے میں ایلوس پریسلے کے سانگز گاتا تھا، ٹام جونز، ایلوس پریسلے، انگلبرٹ ہمپرڈنگ، ٹام جونز، ان کے گانے میں گاتا تھا. اور پھر ہم نے ایک بینڈ بنا لیا، لوکوموٹیو نام تھا اس کا شاید، ہاں، جس میں زبیر زکریا، سری مندہ، عمران بندر اور 3-4 لڑکے تھے، اور سب بینڈ بنا ہوا تھا. تو وہ ہم لوگ فری میں شوز میں جاتے تھے، جب پرل کانٹیننٹل وغیرہ، فری میں ہم کہتے ہیں پرفارم کریں گے آپ کے شو، آپ کو برا نہیں آئیے آئیے. جب ان کو پتہ لگا یار یہ پتہ نہیں پاگل آئے ہیں، کچھ فری میں گاتے ہیں اور اچھا بھی گاتے ہیں، تو انہوں نے ہمیں بلانا شروع کر دیا. پھر ہمیں پیسے ملنے شروع ہو گئے. پھر کرتے کرتے میں ٹیلی ویژن تک پہنچ گیا کسی طرح. ٹیلی ویژن میں چونکہ میں آلریڈی اتنا گا چکا تھا تو آواز میری پکی ہو چکی تھی. میرے فوراً آڈیشن میں سہیل رانا صاحب نے اپروو کر دیا اور آگے بڑھتا گیا، بس بڑھتا گیا. پھر کرتے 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 پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا اللہ نے کامیابی کی سیڑھیاں چڑھا دی ماشاءاللہ. پھر جھرنے شو ہے، جھرنے پروگرام آیا ہے، شعیب منصور جھرنے. عالمگیری صاحب کو بھی آپ مس کرتے ہوں گے یقیناً، وہ بھی ہمارے بہت بڑے لیجنڈ تھے. نہیں ہے سوری، ابھی تو زندہ ہے. مقصد فیلڈ میں نہیں ہے. فیلڈ میں نہیں، ظاہر ہے یار، ہر چیز کا ایک اینڈ ہوتا ہے. ہر چیز صرف اوپر کی ذات پرماننٹ ہے، باقی ہم لوگ سب آنے جانے والے لوگ ہیں نا. تو ایک ٹائم تھا، بس جتنا وہ کر سکا اس نے کر لیا. بہت اچھا کیا، بہت اچھا کیا. ہم تو لگے ہوئے ہیں، ہم تو باز نہیں آئیں گے. جی جی انشاءاللہ اللہ آپ کو صحت مند رکھے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں. پھر یہ کہ پھر مجھے فلم انڈسٹری کی طرف کھینچا گیا. اچھا، مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. مجھے اقبال یوسف تھے، انہوں نے کہا یار یو آر اے ہیرو. ابھی بھی ہیرو ہیں آپ ماشاءاللہ. ہاں، میں نے کہا کیوں بھائی؟ یار لوگ ہیں یار، تمہارا اپیرنس ہے، تمہارا یہ، تمہارا وہ. میری اردو بڑی بری تھی اس وقت، اردو نہیں اچھی تھی، توسلی قسم کی اردو تھی. انہوں نے کہا ہم ڈبنگ میں اس کو سنبھال لیں گے. پھر کرتے کرتے میں اردو بھی سیکھ گیا. پھر میں نے کرتے کرتے 10 فلموں میں کام کیا. اور اس زمانے میں آپ لوگ فلم نہیں دیکھتے تھے کوئی بھی، سب یہ ٹیکسی رکشے والے، اونٹ گاڑی والے، گدھا گاڑی والے یہ زیادہ دیکھتے تھے، اس لیے ان کو پتہ ہے. مگر چوروں کا بادشاہ ایک ایسی فلم ہے جو ابھی بھی لگتی ہے سینما میں، تو وہ گولڈن پلیٹینم جوبلی کرتی ہے. پلیٹینم جوبلی. جان محمد جمن صاحب جو اس دنیا میں نہیں ہے ابھی، وہ ایک ایڈورٹیزمنٹ بنانے والے تھے، تو انہوں نے یہ فلم بنائی، بہت اچھی تھی. اس میں بہت زیادہ شوٹنگ اور بہت زیادہ ایکشن، یہ میں بھی اس میں تھا، تو بڑا مزہ آیا. وہ فلم تھی. پھر ایک صنف فندہ تک فلم تھی. تو میں بڑا کوشش کرتا یار مجھے گانے گاؤ. نہیں تو ایکٹر ہے. میں نے کہا یار مجھ سے گانے گوا بھائی. بڑی مشکل سے پھر میں نے پلے بیک سنگنگ بہت کی. لاہور میں آپ کو پتہ ہے ہم کراچی میں رہنے والے، انڈسٹری لاہور شفٹ ہو گئی تھی، وہاں جانا پڑتا تھا، تو ان کو مجھے بلانے میں بہت مہنگا پڑتا تھا. وہ خیر کرتے کراتے وہ فلم انڈسٹری تو اس وقت ویسے بھی زوال پذیر تھی، وہ ہو گئی جو ہونا تھا، وہ ختم ہو گئی. بلکہ فلم میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں، ایون انڈیا، ایون ہالی ووڈ
فلم انڈسٹری جو سینما گوئنگ لوگ تھے نا وہ ختم ہو رہے ہیں، کیونکہ آپ کو گھر میں سب کچھ جیسے نیٹ فلکس ہے اتنے قسم کے وہ آ گئے ہیں کہ آپ کو سینما گھر میں آپ بیٹھ کے بڑا اسکرین بیٹھ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو آہستہ آہستہ سینما بھی ختم ہو رہا ہے، آہستہ آہستہ سینما بھی ختم ہوتا ہے یہ پوری دنیا میں۔ شارق بھائی، یہاں چونکہ ہم پسماندہ کنٹری ہیں، تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں، تو یہاں بہت جلدی زوال پذیر ہو گیا، وہاں یہ پروسیس میں ہے، مگر یہ کہ وہ کام نہیں چھوڑتے اپنا کام۔ اصل میں بات یہ ہے کہ پرسپشن جو ہے نا بہت ڈفرینٹ ہے ہمارے ملک میں بنسبت ان کمپیریزن وتھ ادر کنٹریز لائک انڈیا اور ہالی ووڈ، اس کو وہاں یہ بہت ہی گرانڈ قیمت اور بہت ویلیبل چیز ہے فلم انڈسٹری، ایکٹنگ، سنگنگ۔ وہ اسی طرح جیسا آپ سونا خریدنے جاتے ہو یا ہیرا لینے جاتے ہو تو وہ ایک پتھر ہی ہوتا ہے، اس میں اس کا کوئی یوز نہیں ہوتا مگر اس کی ویلیو ہے۔ اسی طرح آرٹسٹری اور سنگنگ، ایکٹنگ، پینٹنگ، پوئٹری، ایوری تھنگ از لائک ویری یونیک اینڈ ویری ویلیبل۔ وہ اس کام میں بہت زیادہ ترقی کر گئے ہیں، ان کی ایکٹنگ بھی بہت زبردست، سینما، فلم میکنگ، ایڈیٹنگ، ایوری تھنگ از دا ٹاپ بیسٹ۔ جی شارق بھائی، میں آپ کی طرف آؤں گا۔ آپ بھی اپنے دور میں ماشاءاللہ، خیر ابھی تو آپ ینگ ہیں، اور محمد علی شیخی صاحب کے آپ نے مختلف ملی نغمے دیکھے ہوں گے یقیناً۔ بالکل سنے ہیں، ہمارا بچپن ان کے ملی نغمے دیکھ کے سنتے ہوئے گزرا ہے، اور بہت اچھا، بہت سارے لیجنڈ ہیں، اور ملی نغمے اصل میں ہوتے بھی پہلے کی تھے، جو جن عالمگیر بھائی آپ جن کا نام لیا ان کے تھے، محمد علی شیخی بھائی کے جو ملی نغمے تھے وہ واقعی میں جب وہ گاتے تھے نا تو واقعی لگتا تھا کہ اس کے الفاظ، اس کی شاعری، ہر چیز کا مطلب تھا سر، شاعری بالکل ڈیفرنٹ ہوتی تھی، اس کا ایک مطلب تھا کہ اس میں واقعی میں آپ کو اگر آپ ویسے ہی ہم سب ملک سے پیار کرتے ہیں مگر وہ اس کا جو ٹمپریچر ہے نا وہ سن کے اور بڑھ جاتا تھا، جنون بڑھ جاتا تھا، جذبہ بڑھ جاتا تھا کہ شاید ابھی کوئی مسئلہ ہو اور ہم شہادت پیش کر دیں اس کے لیے۔ تو اچھے تھے، اللہ پاک ان کو صحت دے، زندگی دے، لیجنڈ ہے ہمارے ملک کے، اور آج کل کی جنریشن وہ بالکل آگے جا چکی ہے، بلکہ ہم سب کو گھر پہ ان لوگوں کے جتنے بھی محمد علی شیخی بھائی یہاں بیٹھے ہیں، ہم سب کو اپنے بچوں کو ان کے بارے میں بتانا چاہیے اور ملی نغمے سنانے چاہیے۔ اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جب بھی ایسا ہم لوگ بھی سنتے ہیں، جب 14 اگست آ رہا ہوتا ہے، جب بھی بندہ زیادہ مصروفیات تو آپ نہیں سنتے، تو میں کوشش کرتا ہوں چاہے نعت ہو، نعت بھی جو میں پہلے کے وقتوں کی جو ہوتی تھی، منور سروردی صاحب ہو گئے، وہ نعتیں سننے میں مزہ آتا ہے۔ آج کی نعت شاید ڈیفرینٹ ہو گئی ہے، شاعری اس کی ڈیفرینٹ ہو گئی ہے، وہ نعتوں کے الفاظ تو وہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہی ہیں۔ ہاں نہیں، وہ مطلب میں جو ویرائٹی پہلے تھی نا، میں شاعری کی بات کر رہا ہوں کہ آپ سن کے وہ، میں آج بھی کوشش کرتا ہوں کہ شاید اپنے پیدا ہونے سے پہلے والی نعتیں سنوں اور ان سے پہلے والے گانے سنوں۔ اچھا شارق بھائی، مجھے ایک بات بتائیے، زندگی میں تو بہت بریک آتے ہیں، آپ اسپیڈ سے جا رہے ہوتے ہیں تو یہ بریک آتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں، اسپیڈ بریکر، وہاں بھی آپ بریک لگاتے ہیں گاڑی کا۔ گھر میں بھی آپ جب تھک جاتے ہیں تو بریک لیتے ہیں اور سو جاتے ہیں۔ اسمبلی میں بھی جب آپ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں بریک لیتے ہیں، تو پھر آپ کینٹین میں جا کے کچھ چائے پی لیا، کچھ کھا لیا۔ تو کبھی آپ نے لائف بریک لیا ہے؟ ناظم بھائی آپ جلدی سے میسج دیجئے کہ نیو سولجر سٹی کی طرف سے، نیو سولجر سٹی کی جو ہمارا پروجیکٹ ہے، اس کے لیے ہم لوگ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کا اعتماد ہمارے ساتھ جتنا بڑھے گا اتنی ہی زیادہ ہم لوگ اس کامیابی سے اس پروجیکٹ کو جلد سے جلد تکمیل کی طرف پہنچائیں گے، اور انشاءاللہ العظیم بہت جلد کراچی اور حیدرآباد کے درمیان ایک بڑا وسعت والا بڑا شہر موجود ہوگا بہت کم ٹائم کے اندر، بہت کم ٹائم کے اندر۔ جی پیا، آپ بتائیے، کیا پوچھ رہے ہیں آپ؟ کوئی آپ کا کچھ پروجیکٹ کی کوئی لانچنگ ہو رہی ہے؟ آپ مجھے کہہ رہی تھیں بریک میں کہ میں ضرور بتاؤں گی، تو آپ لائیو بتائیے۔ ہمارا عید پہ نیو پروجیکٹ کمنگ سن ہے، زارو زار، ڈائریکٹر بائی سنی سولنگی۔ تو آپ سب سے میری ریکویسٹ بھی ہے کہ دیکھیے گا، بہت سارا پیار آپ لوگوں کا چاہیے ہمیں۔ تو بس یہی کہنا چاہوں گی کہ ہمارا جو پروجیکٹ آنے والا ہے آپ لوگوں نے ضرور دیکھنا ہے، عید پہ کمنگ سن ہے، زارو زار۔ انشاءاللہ ضرور دیکھیں گے، اور عارف بھائی کی والدہ کے لیے بھی دعا کیجیے۔ جی بالکل۔ اور ہمارے بلال ہے، ماسٹر بلال، ان کے بھی والد کی طبیعت صحیح نہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں صحت یابی عطا فرمائے، اور عارف بھائی کی والدہ کو بھی اور میری والدہ کو بھی
लंबी ज़िंदगी और सेहत अता फरमाए, क्योंकि ज़िंदगी एक ऐसी चीज़ है जो खुदा की अमानत है और अल्लाह की रहमत के साए तले हो, सेहत के साथ हो तो बहुत बहुत जो है नेमत है अल्लाह की तरफ से। और एक और बात बताता चलूँ, जैसे आप प्लॉट दे रहे हैं, सुनिएगा नाज़िम भाई, बहुत सारे लोग कहते हैं आप तशरीफ़ लाया करें हमारे गरीब खाने पे। जी आपने अक्सर सुना होगा, चाहे बड़ा आदमी हो, चाहे छोटा आदमी हो, चाहे मिडिल क्लास तबका हो, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि वो गरीब खाना नहीं है, चाहे आप झोपड़ी में रहते हो, वो नेमत खाना है, खुदा की दी हुई नेमत है कि अल्लाह ने आपको छत दी हुई है। जिनके पास छत नहीं है उनके दिल से पूछे ना, जो किराए के मकानों में रह रहे हैं, तो आपके पास अगर इस दौर में अल्लाह ने आपको इस महंगाई के दौर में छत दी है तो उसे नेमत खाना कहिए नाजरीन, गरीब खाना मत कहिए। जी शारिक भाई, क्या राय है आपकी इस बारे में? बिल्कुल सही बात है। देखें, अल्लाह पाक ने दुनिया में जिनको भेजा, सबको भेजा, सबके रिस्क लिख के भेजा है, और मेरे ख्याल से शायद जिनके पास दुनिया में पैसा है तो उनका हिसाब ज़्यादा कड़ा है। गरीब तो कहते हैं ना कि जब पूछा गया कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क़यामत के रोज़ इतनी खलकत होगी, जब हम सबका रोज़े महशर हिसाब हो रहा होगा तो हम आपको कहाँ ढूंढेंगे, कहाँ पाएंगे? तो उन्होंने फरमाया कि मैं अपने उम्मत के गरीबों के साथ होऊंगा। तो गरीबों की तो आप देखें कि उससे बड़ी शफात क्या है कि जो रोज़े क़यामत जो है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके लिए मेरे रब ने ये कायनात बनाई, तख्लीक करी, हम सब उनके ग़ुलाम हैं और उनके लिए हमारी नस्ल, हमारे बच्चे सब कुर्बान। तो कहते हैं ना कि ये एक तोहफ़ा है उससे बड़ा। तो शायद जिनको रब ने इस दुनिया में रहते हुए जो मसनूई दुनिया है, ख़त्म हो जानी है, पैसा दिया है, वो दिया है, तो उनका हिसाब भी बहुत कड़ा है कि उस पैसे को कहाँ इस्तेमाल करा। तो अल्लाह पाक बस हम सब की दुआ है कि ये रमज़ान हम सबका तकरीबन ख़त्म होने को है, और जो मुश्किलात इस मुल्क में मेरे लोगों के साथ हैं, जिस दहशत गर्दी का सामना है, अल्लाह पाक से मेरी दुआ है और उम्मीद है कि हमारी हुकूमत, हमारी अफवाज जो है वो इस मुल्क को अगला रमज़ान जो आए हमारे मुल्क में तो वो खुशहाली लाए, ये दहशत गर्दी जो है ये ख़त्म करे, ये मुफलिसी, डंपर माफिया, ये सारी चीज़ें अल्लाह पाक इससे। देखिए, डंपर का मैं सिर्फ एक चीज़ लाजमी बोलना चाहूँगा, डंपर का जो मसला है ना, डंपर का मसला इंसानी मसला है, लसानी मसला नहीं है। इसको खुदारा इसको इस शहर में इस तरफ ना लेके जाएं कि ये कोई लसानी मसला है। अल्लाह जो जिन बच्चों का मैंने जिक्र करा था, खातून का, उस बच्ची का जो दुनिया में बच्चा नहीं आया था इस्माइल का, वो पश्तो फैमिली से हमारे भाई हैं, वो पख्तून भाई थे हमारे। तो ये कि मैं ये कह रहा हूँ कि डंपर किसी को ज़बान देख के नहीं मार रहा, डंपर जो है वो हर उसको मार रहा है। तो खुदारा इसको लसानी मसला ना बनाए, ये इंसानी मसला है, और हमने मिलके, हम हैं इंशाअल्लाह, हम इस पर कोई ऐसी कानून साजी करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये गवर्नमेंट करे, और इसमें हमारी ये कोशिश है कि इसमें जो FIR कट रही है वो कटती है गलती की, कि भाई गलती थी, गलती से हो गया। तो हमारी ये कोशिश है कि भाई इसमें 302 की कटनी चाहिए कि एकदम फिर ये मामला जाके रुकेंगे। तो ये अमेंडमेंट होनी चाहिए और हम उसके लिए भरपूर आवाज़ उठा रहे हैं, और बस मोहब्बत से रहें। तमाम जितनी भी ज़बान वाले हैं, हम सब की ज़बान की जो पहचान है वो दुनिया तक है। कब्र में जाके कोई हमारी ज़बान की या कोई उसकी पहचान नहीं है। हम सब कब्र में जब जाएंगे मरने के बाद, हमारी पहचान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की पहचान होगी। तो मोहब्बत से रहें, खुश रहें। अगला साल अल्लाह पाक हमारे मुल्क में हम सब पे बहुत अच्छा करे, हमारा मुल्क मुश्किलात से निकले। बहुत शुक्रिया। अच्छा, एक बात और मैं आपसे पूछता जाऊँ, हमारे प्रोग्राम में नसीम राजपूत भाई आए थे जो कि सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने कहा कि ये जो डंपर माफिया है, जो इस तरीके के हादसा हो रहे हैं, कह रहे हैं कि वो उसी फैमिली को वो डंपर उठा के आप गिफ्ट कर दें तो शायद इस वाकयात में कुछ कमी आ जाए। देखिए, गिफ्ट करने से मेरे ख्याल से जाने वाला तो चले जाता, जाने वाला तो बात उनके आंसू पहुंच सके। वो नहीं, गिफ्ट करने से वो क्या करेंगे, उस बेचारे डंपर को बेच दें, बेच के अपना नहीं बेच के ये इनसे फिर उसका मुआवजा दिलवाएं ना, हुकूमत देना वो मुआवजा। देखें, आज तो हमारे शहर में मुझे नहीं लगता कोई, मुझे एक मिसाल दिखा दें कि सिंध हुकूमत का कोई भी नुमाइंदा किसी के घर पे गया हो, चाहे वो उसमें आपके स्नैचिंग में जो लोग बेचारे शहर के शहीद हुए या डंपर के हादसे में, टैंकर के हादसे में शहीद हुए, नहीं जाते। उनको जाना चाहिए, उनके कम से कम जख्मों पे मरहम रखना चाहिए। तो ऐसा नहीं है। देखें, हम अगर जाते हैं ना तो हमें लोग बोलते हैं कि यार सियासत करो, हमारे हाथ में कुछ नहीं है, हम गवर्नमेंट नहीं है। हम आपके लिए शोर कर सकते हैं, असेंबली में कानून के लिए बनाने के लिए शोर कर सकते हैं, हम इम्प्लीमेंट नहीं करा सकते। इम्प्लीमेंट कराना गवर्नमेंट का काम है।
تو بالکل انہوں نے اپنے طور پہ صحیح کہا لازمی، مگر جس کا پیارا چلے جاتا ہے اس کے لیے اس کے لیے تو یہ معاوضہ کچھ بھی نہیں ہے، دے دینا اس کو، پوری دنیا کی دولت دے دیں، میں آپ کی طرف آتا ہوں، پوری دنیا کی دولت دے دیں تو بھی آپ اس کو پورا نہیں کر سکتے۔ سرکار کو، گورنمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ٹینکر بھی ہمارے روڈوں پہ چلنے کیوں چل رہے ہیں؟ اگر اس کراچی میں منصفانہ پانی لوگوں کے گھروں تک پہنچا دیا جائے تو میرے خیال ہے ٹینکر بھی بند ہو جائیں گے آٹومیٹک۔ تو ہم اس طرف کیوں نہیں سوچتے کہ بھائی پانی لوگوں کے گھروں پہ کیوں نہیں آ رہا، ٹینکر کے ذریعے آ رہا، سمندر کے ہوتے ہوئے پانی نہیں آ رہا۔ جی آپ جلدی سے میسج دیجیے گا۔ یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ ایڈمنسٹریٹو فیلئر ہے، جو ٹائم ریسٹرکشن دی گئی ہے اس کے بغیر وہ ٹینکر کیسے روڈ کے اوپر آ جاتے ہیں، اور اس کے لیے اب کوئی بھی آواز نہیں اٹھاتا۔ ٹینکر کے لیے گورنمنٹ نے چھوٹ دی ہوئی ہے، میں آپ کو بتا دوں، صرف ڈمپر اور اس کے لیے 10 بجے کی ٹائمنگ کر دی ہے، ڈمپر بھی موجود ڈمپر کی وجہ سے کر دی ہے، مگر ٹینکر کو چھوٹ دی ہوئی ہے، ٹینکر پورے دن آپ کسی ٹائم پہ بھی لے کے روڈ پہ آ سکتے ہو۔ تو یہی چیز ہے، ہم بھی بولنے کہ بھائی رات میں پانی دلوا دیں گے، بھائی آپ نہیں کرو، آپ رات 12 بجے کے بعد کھولو۔ تو مگر لوگوں کو، ہم سب کو خود بھی احتیاط کرنی چاہیے روڈوں پہ، جب ایک چیز کے اس طرح کے حادثے ہو رہے ہیں تو ہمارے خاص جی ہمیں خود بھی احتیاط کرنی چاہیے، کیونکہ سامنے والے کو سمجھے کہ وہ اندھا ہے اور ہماری آنکھیں، ہمیں اس طریقے سے احتیاط کرنی چاہیے۔ جی محمد علی بھائی کوئی ایک چھوٹا سا میسج۔ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ انڈیویجولی اگر ہم سوچیں گے نا، یہ ہر چیز کو یو شفٹنگ دا بلیم، گورنمنٹ یہ کرے، گورنمنٹ وہ کرے، فردن اگر ہم اپنا سوچیں کہ جیسے بائک والے ہیں، بائک والے کے آپ دیکھیں عموماً ان کے پیچھے لائٹ نہیں ہوتی، پیچھے لائٹ ہوتا ہے نا، بریک کا لائٹ ہوتا ہے پیچھے لال کلر کا، وہ ہوتا ہی نہیں آج کل، اور اس میں اتنے سارے ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ یہ جو 4 5 6 جو بائک والے ایک دن روندے گئے تھے، وہ اس لیے کہ وہ پیچھے لائٹ ہی نہیں ہوتا۔ میرے پاس جیپ تھی، میں چلا رہا تھا بلوچ کالونی کو فلائی اوور پہ، تو اس سائڈ میں جو فاسٹ ٹریک ہے، فاسٹ ٹریک میں جا رہا تھا، اور آگے ظاہر مجھے تو یہ سوچ بھی نہیں تھا کہ آگے ایک بائک ہوگی، کوئی آگے ایک بائک جا رہی تھی جو اس میں پورا کنبا بیٹھا ہوا تھا۔ اچھا وہ خاتون بھی بیٹھی ہوئی تھی، وہ بھی کالے برقعے میں بیٹھی ہوئی تھی، پیچھے لائٹیں نہیں تھی، وہ اتفاق سے مجھے ایسا، اور سامنے سے جو گاڑیاں آ رہی ہیں ان کی لائٹ جو ہے میرے آنکھوں میں لگ رہی تھی، اور مجھے نظر کچھ نہیں آ رہا تھا، مگر مجھے چھٹی اس نے کہا کہ سامنے کچھ ہے، تو آئی اپلائڈ دا بریکس، تو چونکہ جیپ بہت اسٹرانگ ہوتا ہے تو وہ جیپ رک گئی۔ جی نہیں تو جب وہ اچھا وہ اس کی وہ رگڑ سے اتنے شور ہوا، وہ گھبرا کے گر گئے، سب سامنے میں گر گئے، اور پھر وہ جو محترمہ تھی وہ پتہ نہیں کیا مجھے آل فال بول رہی تھی، تو میں نے کہا بھائی میں آپ لوگ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ، لائٹ پیچھے نہیں ہے، ٹائم ہمارا بالکل اینڈ پر ہے۔ فیصل بھائی آپ پاکستانیوں کے لیے ایک چھوٹا سا میسج 10 سیکنڈ کا۔ پاکستان سے محبت کریں، پاکستان کی تعمیر میں اپنا حصہ ملائیں، اور پاکستان کو اون کریں۔ جب آپ بہت شکریہ، پاکستان کو تعمیر کریں، بہت شکریہ۔ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں شاہین کی پرواز، میں ہوں آپ کا اپنا میزبان فراز اکبر شاہین۔ دیکھتے رہیے گا روزانہ رات 10:10 پہ، میں انشاءاللہ کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔